साउंड करेंगे ये ज्यादा पैसा मांगेंगे, ये 1 साउंड पर 1000, 2 साउंड पर 2000, 5 साउंड पर 5000, 10 साउंड पर बोलो 10,000। आपका खर्च भी कम होगा, आवाज भी अच्छी लगेगी। इजाजत है? जोर से बोलो इजाजत है। बाबू लोग अगर इजाजत है तो मैं हदीस सुनाना चाहता हूं। सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुनो। अल्लाह अल्लाह। मिशकान शरीफ जिल्दे अव्वल बाबो जियारतिल कुबूर सफा नंबर 154। इब्ने माजा शरीफ जिल्दे अव्वल सफा नंबर 112। मुस्लिम शरीफ जिल्दे अव्वल सफा नंबर 314। अन अब्दुल्लाह इब्ने मसूदिन क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर फज़ूरुहा फ़इन्नहा तुज़हिदु फ़िद दुनिया व तुज़क्किरुल आखिरा। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि नबी ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे गुलामों कान खोल कर सुन लो। मैंने इब्तिदाए इस्लाम में, शुरू इस्लाम में, इब्तिदाए इस्लाम में जिस वक्त इस्लाम की शुरुआत थी, मुसलमानों की शुरुआत थी, मुसलमान मुट्ठी भर थे, सबका कब्रिस्तान एक था, सबका कब्रिस्तान एक था। उसी कब्रिस्तान में यहूदी दफन हो रहे थे, नसरानी दफन हो रहे थे, मजूसी दफन हो रहे थे, कुफारो मुशरिकीन दफन हो रहे थे। उसी कब्रिस्तान में कुछ मुसलमान भी दफन हो गए। तो मैंने तुम लोगों को मना कर दिया, कब्रों की जियारत मत करना, कब्रों पर मत जाना। इसलिए मत जाना, मैंने मना इसलिए किया कि कहीं ऐसा ना हो जिनके मां बाप कुफ्र की हालत में मरे हों, शिर्क की हालत में मरे हों, वो लोग भी अपने मां बाप की कब्रों पर जाना शुरू कर दे। और काफिरों की कब्रों पर जाना हराम, मुशरिकों की कब्रों पर जाना हराम, उनके लिए दुआए मगफिरत करना हराम। तो मैंने शुरू में मना कर दिया था कि कब्र पर मत जाना, इसलिए मना किया था कि कब्रिस्तान एक था, सब लोग उसी में दफन हो रहे थे, यहूदी उसी में दफन, मुस्लिम उसी में दफन, कब्रिस्तान सबका एक था। तो मैंने मना कर दिया था। लेकिन सुन लो, अब इस्लाम फैल चुका है, मुसलमान फैल चुके हैं, अपना अपना कब्रिस्तान अलग अलग बना चुके हैं। अब तुम्हारे माँ बाप दुनिया से जा रहे हैं, तुम्हारे रिश्तेदार दुनिया से जा रहे हैं, उनको मत भूलो। उनकी कब्रों पर जाकर कुरान पढ़ो, उनकी कब्रों पर जाकर दरूद पढ़ो, उनकी कब्रों पर जाकर सूरह यासीन पढ़ो। इसलिए कि कब्रों की जियारत दुनिया से बेजार करती है और आखिरत की याद दिलाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह। नबी ने क्या फरमाया? कब्र पर जाना मना नहीं है, कब्रों पर जाओ। अरे जोर से बोलो। क्योंकि कब्र पर हाजिरी देने से मौत की याद आती है। किसकी याद आती है? जोर से बोलो। मौत की याद आती है इंसान के दिल से। इधर देखो, दुनिया की बुराई निकलती है और अल्लाह का खौफ पैदा होता है। मेरी तरफ देखो, ये तो एक हदीस है, मगर दूसरी हदीस क्या है सुनिए। नबी इरशाद फरमाते हैं, मन ज़ार कब्र वालिदै यौमल जुमुआ व क़रा यासीन फहुव मग़फ़ूरुल लहुम। नबी ने फरमाया, जो बेटा अपने माँ बाप के मरने के बाद उनकी कब्र पर जाकर जुमा के दिन सूरह यासीन पढ़े, जुमा के दिन जाकर उनके कब्रों की जियारत करे और सूरह यासीन पढ़े, अल्लाह उनके गुनाहों को माफ कर देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मर गया मरदूद जिस पे फातिया ना दरूद। अरे जोर से बोलो। हम लोग भी कहते हैं कि कब्रों पर जाना मना है, लेकिन किसकी कब्रों पर जाना मना है? मर गया मरदूद जिस पे फातिया ना दरूद। बेईमानों की कब्र पर जाना मना। जोर से बोलो। गुस्ताखों की कब्र पर जाना मना, लेकिन मोमिनों की कब्र पर जाना सहाबा की सुन्नत। आपको मालूम है
शब बारात के मौके से हजरत आयशा कहती हैं, ये बुखारी की हदीस है, किसकी? बोलिए, बुखारी की। हजरत आयशा कहती हैं कि जब रात का सन्नाटा हुआ, जब बीच रात हुई, अरे जोर से बोलो, जब रात का दरमियानी हिस्सा आया, बीच वाला हिस्सा आया, यानी रात जिस वक्त बोलो सारी दुनिया सो जाती है, उस वक्त जब मेरी आंख खुली तो मैंने देखा नबी बिस्तर पे, जोर से बोलो, नबी बिस्तर पे नहीं है। मैं घबराई और तलाश करने लगी कि नबी किधर गए, मेरे सरताज, मेरे शरीके जिंदगी अल्लाह के प्यारे रसूल किधर गए। हजरत आयशा कहती है जब मैं तलाश करने लगी तो तलाश करते करते मैंने क्या देखा कि नबी जन्नतुल बकी में है और अपने रिश्तेदारों की कब्र पर खड़े होकर कुछ पढ़ रहे हैं। सुभान अल्लाह। इधर देखिए, उन बेईमानों से कहिए जो आपके मां बाप की कब्र पर जाने से मना कर रहे हैं, उनसे पूछिए शबे बारात में नबी अपने रिश्तेदारों की कब्र पर गए और खड़े होकर उनके लिए दुआएं मांगी, कुछ पढ़ा। अरे बोलो, ये तो खुद नबी का तरीका है। हजरत बिलाल हबशी का वाकया सुनिए। बिलाल हबशी नबी के पर्दा करने के बाद मदीना छोड़कर चले गए। जब चले गए कुछ दिनों के बाद नबी ख्वाब में तशरीफ लाए। इधर देखिए, उन्होंने नबी का दीदार किया। नबी ने ख्वाब में कहा, इधर देखिए बिलाल, क्या तुम मुझको भूल गए? बिलाल, क्या तुम मुझसे जुदा हो गए? क्या तुझे मेरा मदीना पसंद नहीं? मेरे मदीना को तूने क्यों छोड़ दिया? बिलाल की जब आंखें खुली तो ज़ारो कतार रोने लगे और रोते हुए वहां से दौड़ते हुए नबी की बारगाह में पहुंचे और नबी की कब्र को सीना से, इधर देखिए, आपने बिल्कुल लिपटा लिया और लिपटा कर रो रो के कहने लगे, ये अल्लाह के महबूब, आपका बिलाल जैसे कल आशिक था आज भी आपका आशिक है। आपका बिलाल जैसे कल आपसे मोहब्बत करता था आज भी मोहब्बत करता है। आपका बिलाल जैसे कल मदीना को महबूब समझता था आज भी मदीना को महबूब समझता है। ये अल्लाह के रसूल, आपका बिलाल जुदा नहीं हुआ है। ये देखो, ये है बिलाल का इश्क। मेरी तरफ देखो, तुम मज़ार शरीफ पर जाना या नबी की, बोलो, नबी की कब्र शरीफ पर हाजिरी देना, उसकी जियारत करना, माँ बाप की कब्र पर जाना, हाजिरी देना, जियारत करना, यह शिर्क नहीं, हराम नहीं। इसलिए लड़िए मत, बोलो, झगड़िए मत, जबरदस्ती नहीं है, जाना है तो जाइए और नहीं है तो मत जाइए, मगर लड़िए मत, हराम मत कहिए। जोर से बोलो, हराम मत कहिए। जो हराम कहे वो पागल है, पागल। जो हराम कहे वो यहूदी की औलाद है, औलाद। यहूदी लोग ये काम सिखाते हैं ताकि मुसलमानों में तफरका पैदा हो। अब आगे चलिए, इजाजत है एक हदीस सुनाकर तकरीर खत्म करूं, इजाजत है? लेकिन लग रहा है कि आप लोग मुझसे नाराज हो गए। और बोलो, नाराज तो नहीं? हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। पीछे वाले भी बोलो सुभान अल्लाह। बस 10 मिनट और बाबू लोग मेरी तकरीर सुनिए। क्या टाइम हुआ हजरत? टाइम भी बताते रहिए। मौलाना रब्बानी आज इतना थक गए। इधर देखिए, थकने की वजह यह है कि सेटिंग हमारे भाई की कुछ कमी है, जिसकी वजह से लग रहा है कि सीने पर बुलडोजर चल रहा है। लेकिन मौलाना बर्दाश्त कर रहा है क्योंकि बोलते बोलते यह सीना लोहा लट हो चुका है। और बोलो, इसलिए मुझ पर कोई फर्क नहीं है। बहरहाल ये पसीना ठंडी के मौसम में पूरा जुब्बा भीग गया, अंदर जो इनर पहने हूं सब भीग गया। भीगने की वजह यह है कि अगर मैं तकरीर नहीं करता तो आप कहते कि रब्बानी साहब चेहरा दिखाने आए, पिंडाल देखने हम आए, चले गए, बड़ा अफसोस होता। मौलाना रब्बानी की कीमती गुफ्तगू और सुनिए। इजाजत है? बच्चों को पकड़ के बैठाइए 10 मिनट के लिए, बैठो चुपचाप से। इजाजत है तो 10 मिनट में एक लंबी हदीस सुनाना चाहता हूं। इजाजत है? ताकि आपकी लड़ाई खत्म हो, झगड़ा खत्म हो। इजाजत है? हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह।
اور زور سے بولو سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ غور سے سنو، ادھر دیکھو، مشکاۃ شریف، زور سے بولو مشکاۃ شریف، جلد اول، باب اثبات عذاب القبر، صفحہ نمبر 26 کی حدیث سنو۔ ان جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى سعد بن معاذ حين توفي فلما صلى عليه رسول الله ووضع في قبره ثم صفي عليه سبح رسول الله فسبحنا طويلا ثم كبر رسول الله فكبرنا فقيل يا رسول الله لما سبحت ثم كبرت فقال عليه السلام لقد تزايق على هذا العبد الصالح قبره حتى فرجه اللہ۔ زور سے بول دو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد۔ بس اسی حدیث کے بعد تقریر ختم۔ حدیث میں پڑھنا چاہ رہا تھا اپنے رنگ میں، لیکن یہ رنگ نہیں بننے دیا، اس لیے معافی چاہتا ہوں، اجازت ہے۔ ورنہ مولانا ربانی جب حدیث پڑھتے ہیں تو لوگ ایسے جھومتے ہیں جیسے شہد کے اوپر شہد کی مکھی جھومتی ہے، لیکن جب رنگ پھیکا ہوگا تو کیسے جھومیں گے؟ ارے بولو اجازت ہے۔ مولانا ربانی نے جو حدیثیں سنائی، مشکاۃ شریف صفحہ نمبر کتنا؟ زور سے بولو 26، ہاتھ اٹھا کر بولو صفحہ نمبر۔ غلط ثابت کرنے پر 5 لاکھ روپے کا انعام۔ ویسے تو جتنی حدیثیں سنائی سب پر انعام ہے، لیکن اس پر بولو زیادہ انعام ہے۔ 5 لاکھ روپے کا انعام کوئی غلط ثابت کر دے، اور جب غلط نہیں تو مسلمانوں کو توڑا نہیں جائے، چھوٹی چھوٹی باتوں میں لڑایا نہ جائے۔ جو لوگ لڑا رہے ہیں وہ غلط ہے، غلط۔ وہ ادھر دیکھیے، ان کو کسی نے بھیجا ہے آپ کو برباد کرنے کے لیے کہ مسلمانوں کو مسلمانوں کو بیٹا کو باپ سے جدا کر دو، بھائی کو بھائی سے جدا کر دو، گاؤں گاؤں کو لڑا دو، تاکہ یہ آپس میں لڑتے رہیں اور ہم مسکراتے رہیں۔ آج ہم لڑتے ہیں، دنیا مسکراتی ہے۔ ارے بولو مسکراتی ہے کہ نہیں؟ آج ہم آپس میں لڑتے ہیں، دنیا مسکراتی ہے، وہ سوچتے ہیں بہت اچھا ہے۔ ایک تو ایسے ہی 25-30 کروڑ مسلمان ہیں اور آپس میں لڑ رہا ہے، وہ اس کو گالی دے رہا ہے، وہ اس کو کافر کہہ رہا ہے، وہ اس کو مشرک کہہ رہا ہے۔ حضرات قسم خدا لڑیے مت، اپنا وہ طریقہ رکھیے جو طریقہ بزرگان دین کا تھا۔ ارے بولو، بزرگان دین کا جو طریقہ ہے وہی طریقہ صحابہ کا تھا، اور جو صحابہ کا طریقہ ہے وہی طریقہ میرے رسول کا ہے۔ اس لیے ادھر ادھر کے چکر میں مت پڑیے۔ حدیث میں نے سنا دی، مطلب سنیے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا۔ کن کا انتقال ہو گیا؟ جلدی بولیے، ارے بولو کن کا انتقال ہوا؟ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کا جب انتقال ہو گیا، جب پردہ کر گئے، کیا کر گئے؟ جلدی بولو۔ جب پردہ کر گئے، انتقال فرما گئے، ادھر دیکھیے تو میرے نبی ان کے جنازے میں تشریف لے گئے۔ زور سے بولو، میرے نبی ان کے جنازے میں تشریف لے گئے۔ حضرت جابر کہتے ہیں کہ جب میرے نبی جنازے میں تشریف لے گئے تو ہم لوگ بھی نبی کے ساتھ گئے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا؟ حضرت سعد بن معاذ کا جنازہ رکھا گیا، نبی مصلب، نبی سامنے کھڑے ہو گئے، جتنے لوگ تھے صفے باندھ کر کھڑے ہو گئے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا؟ میرے نبی نے جنازے کی نماز پڑھائی، میرے نبی نے جنازے کی نماز پڑھائی۔ جب لوگ نماز سے فارغ ہو گئے، کاندھا دیے، قبرستان لے کر چلے۔ جیسے قبرستان پہنچے، لوگوں نے دفن کیا، مٹی برابر کیا، دفن کیا، مٹی برابر کیا۔ جب مٹی برابر ہو گئی تو نبی وہاں سے گئے نہیں، صحابہ بھی گئے نہیں۔ میں نے اپنی
اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا؟ جب مٹی برابر ہو گئی تو میرے نبی قبر پر کھڑے ہو کر سبحان اللہ پڑھنے لگے. میرے نبی قبر پر کھڑے ہو کر سبحان اللہ پڑھنے لگے. جتنے صحابہ تھے وہ لوگ بھی سبحان اللہ پڑھنے لگے. حضرت جابر کہتے ہیں پھر میرے نبی نے اللہ اکبر پڑھنا شروع کر دیا. جتنے صحابہ تھے وہ لوگ بھی اللہ اکبر. آپ لوگ بھی بولو اللہ اکبر پڑھنے لگے. حضرت جابر کہتے ہیں میرے نبی قبر پر کھڑے ہو کر سبحان اللہ اللہ اکبر پڑھنے لگے. جب پڑھ چکے ادھر دیکھیے تو وہاں سے چلنے لگے. جب چلنے لگے تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ لما سبحتا ثم کبرتا. ای اللہ کے رسول آپ نے تسبیح کیوں پڑھی؟ آپ نے اللہ اکبر بہت دیر تک کیوں پڑھا؟ وجہ کیا ہے؟ تو نبی نے ارشاد فرمایا لقد تضايق على هذا العبد الصالح قبره حتى فرجہ اللہ. او صحابہ یہ مرنے والا بڑا نیک تھا, بڑا شریف تھا, لیکن کچھ کمی تھی جس کمی کی وجہ سے جیسے تم لوگ مٹی دینے لگے ان کی قبر سٹنے لگی. ان کی قبر کا دونوں حصہ ملا جا رہا تھا, یہاں تک کہ قبر اس کو پیس ڈالتی, قبر چکی کی طرح انہیں پیس ڈالتی. ان کی قبر کا دونوں حصہ سٹا جا رہا تھا. جب میں نے یہ دیکھا تو اللہ اکبر پڑھنا شروع کر دیا. سبحان اللہ پڑھنا شروع کر دیا. اللہ نے اس کی برکت سے ان کی قبر کو کشادہ کر دیا. سبحان اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, علماء اہل سنت, دیار حبیب کانفرنس. کتنے لوگوں نے حدیث سن لیا؟ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. بس تقریر ختم ہو رہی ہے بابو لوگ ادھر دیکھیے, اجازت ہے. یہ بتائیے نبی نے قبر پر کھڑے ہو کر کیا پڑھا؟ ہاتھ اٹھا کر بولو. اور کیا پڑھا؟ کتنے دیر تک پڑھا؟ 1 منٹ 2 منٹ؟ سنیے شریعت کا قانون سنیے. آج کے بعد سے شریعت کا قانون یہ ہے کہ جب کسی مسلمان کا انتقال ہو جائے تو مٹی دے کر فوراً نہیں بھاگنا چاہیے. ان کی قبر پر کھڑے ہو کر اتنی دیر تک نیک عمل کر کے ان کو ثواب پہنچانا چاہیے جتنے دیر میں ایک اونٹ کو ذبح کیا جا سکتا ہو, کھال اتارا جا سکتا ہو اور ٹکڑے ٹکڑے کر کے لوگوں میں بانٹا جا سکتا ہو. ایک اونٹ کو ذبح کرنے میں, کھال اتارنے میں, ٹکڑے ٹکڑے کر کے لوگوں میں بانٹنے میں جتنا ٹائم لگ سکتا ہے, بولو مرنے والے کی قبر پر اتنا ٹائم دو. فوراً مت بھاگو, بھاگنے والا غدار ہے, غدار. یہ آخری وقت ہے, ان کو فوراً چھوڑ کر بھاگ رہے ہو. مٹی دفن کرنے برابر کرنے کے بعد قبر پر کھڑے ہو کر, خاص کر ان کے جتنے رشتہ دار ہیں وہ لوگ ضرور ایسا کرے, قبر پر کھڑے ہو کر قرآن پڑھیں, درود پڑھیں, کوئی بھی نیک عمل کرے. اللہ اکبر سبحان اللہ. زور سے بولو. جو بھی یاد ہو اللہ کا ذکر کرے, کیونکہ اللہ کا ذکر کرنے سے ان کے دل کو سکون ملتا ہے. زور سے بولو. آج کل لوگ کہتے ہیں, ادھر دیکھیے, کہ قبر پر آذان دینا شرک ہے. آپ سینے پر ہاتھ رکھ کر بتائیے آذان میں اللہ اکبر کتنی مرتبہ ہے؟ 6 مرتبہ. ارے بولو. آذان میں اللہ اکبر کتنی مرتبہ؟ زور سے بولو. آذان میں اللہ رسول کا نام ہے. ارے بولو, زور سے بولو. آذان سے بہتر کلمہ کون ہوگا؟ ارے بولو, ہے کوئی کلمہ؟ آذان سے بہتر جب کوئی کلمہ نہیں ہے تو آذان ہی دے دو تاکہ, زور سے بولو, سارے کلمے ادا ہو جائے. اور قسم خدا مرنے کے بعد شیطان قبر میں, ادھر دیکھو, جب منکر نکیر سوال کرنے آتے ہیں تو شیطان ان کے ایمان پر حملہ کرنے آتا ہے.
आजान देने से बहुत बड़ा फायदा है। सुनिए, कुछ लोग कहते हैं शिर्क है, आप सुनिए, आजान देने से 3 फायदे, जोर से बोलो, आजान देने से 3 फायदे। पहला फायदा ये कि मरने वाले को सवाब पहुंचता है। जोर से बोलो, मरने वाले को सवाब पहुंचता है, रहमत की बरसात होती है, ये पहला फायदा। दूसरा फायदा, कब्र में मुनकर नकीर 3 सवाल करने वाले हैं, जब आजान देते हैं तो अल्लाह रसूल का नाम उनके कानों तक पहुंचता है, जवाब देने में आसानियां होती है। और तीसरा फायदा सुन लो, जब आप लोग मिट्टी देकर कब्रिस्तान से निकलते हो और आजान देते हो, जैसे आजान की आवाज मरने वाले के कान में पहुंचती है तो मरने वाला कहता है, ऐ जाने वालों, जाओ जाओ, अब कोई गम नहीं है, मेरे साथ मेरा परवरदिगार है। सुभान अल्लाह। इधर देखिए, आजान देने से उनके दिल को सुकून मिलता है। कसम खुदा, अल्लाह का नाम जहां लिया जाए वहां शिर्क हो। अरे जोर से बोलो, उनसे कहिए अगर कब्र पर आजान देना शिर्क है, जोर से बोलो, उनसे कहिए कि कब्र पर आजान देना शिर्क है, तो जब बच्चा पैदा होता है तो आजान क्यों देते हैं? अरे जोर से बोलो।